अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हो, ठीक हो? कुछ दिन पहले इमरान खान ने डेडलाइन दी हुई थी 24 नवंबर की, जो कि वो भी चली गई है। इन्होंने धरना भी देना था। इस पे हम आज पूरी तफसील से बात करेंगे। इससे पहले मेरे चैनल पे जाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छा सा कमेंट भी कर दें। इमरान खान ने 24 नवंबर को एक डेडलाइन दी हुई थी। इन्होंने एक धरना देना था इस्लामाबाद डी चौक में, जो कि इस काफले को लीड कर रहा था। उसकी वाइफ लीड कर रही थी, बुशरा बीबी, और जिनको लीड कर रहे थे खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर। इन्होंने 23 नवंबर को स्टार्ट किया अपने इलाके से, अपने पेशावर में, खैबर पख्तूनख्वा में जो आता है। तो इन्होंने धरना देना था इस्लामाबाद में। इसके अलावा बहुत सारे लोग जो एमपी एमएनए है, इनके पीटीआई के पंजाब वाले, सबको इमरान खान ने बोला हुआ था कि इस धरने में लाजमी शामिल हो जाएं। और ये जो है ना, ये कॉल फाइनल कॉल होगी, ये मिस कॉल नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे लोगों को बहुत कोशिश की इन्होंने बुलाने की, कि इस वजह से कि इमरान खान जो जेल में है, इसको रिहा किया जाए, इसको छोड़ दिया जाए। लेकिन ये सारे मामला क्या हुए, किस तरफ चले गए, और ये बिल्कुल ही काया पलट गई। वो किस वजह से पलट गई है, तो उसकी जो मेन वजह है, मेन वजह कुछ इनके आपस के मामला भी थे पीटीआई के, जिनकी वजह से धरना जो है ना, इनके अपने ही लोग जो शामिल नहीं हुए जितने के होने चाहिए थे। ये अगर लाखों की तादाद में होते तो हो सकता था इनका धरना कामयाब हो जाता, लेकिन इनका धरना कामयाब इस वजह से नहीं हुआ कि इनकी तादाद बहुत कम थी, और ज्यादा लोग जो आए हुए थे वो खैबर पख्तूनख्वा के आए हुए थे। पंजाब के लोग बहुत कम थे, और इनका कोई भी मेन आदमी जो था, वो मेन एमपी एमएनए जो कि बहुत सारे हैं, जिनको बोला गया था कि इस्लामाबाद आने के लिए, वो उनमें से कोई भी नहीं आया। और दूसरी वजह यह थी कि गवर्नमेंट, जैसा कि आपको मालूम है कि नून लीग की गवर्नमेंट है, इन्होंने जगह जगह पे कंटेनर लगाए हुए थे, रास्ते ब्लॉक किए हुए थे, मोटरवे M1 M6 M4, जितनी भी मोटरवे थी वो इन्होंने ब्लॉक करके रखी हुई थी। रास्ते ब्लॉक थे, लोग पहुंच तो गए हैं लेकिन बहुत ही मुश्किल से पहुंचे हैं। और कैसे कैसे पहुंचे हैं, कुछ गाड़ियों में, कुछ मोटरसाइकिल पे, और कुछ पैदल भी आए हैं। लेकिन इनकी सबसे ज्यादा जो तादाद थी वो खैबर पख्तूनख्वा की थी, जिसमें अली अमीन पर इसने बहुत कोशिश की, बहुत ज्यादा आदमी लाने के लिए, और कुछ हद तक इसमें कामयाब भी हुआ। लेकिन इसमें नाकामी वाली जो बात है, वो पंजाब के जो इनके मेन एमपी एमएनए थे वो नहीं आए, वो लोग नहीं ला सके। अगर लोग लेके आते, हो सकता है ये धंधा इनका कामयाब हो जाता। मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि पहले तो पीटीआई वालों को चाहिए था कि ये गवर्नमेंट से इजाजत लेते, इनको बोलते कि हमने यहाँ पे धरना देना है और इस साइड पे देना है, यहाँ पे हम दे सकते हैं कि नहीं दे सकते। और गवर्नमेंट को भी चाहिए था, अगर ये धरना देने चाहते थे तो उनको एक जगह देते, एक जगह प्रोवाइड करते, वहां पे अपना ये धरना दे सकते थे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो इस वजह से नहीं हुआ कि वहां पे इन्होंने, पीटीआई के जितने भी लोग थे, वो कह रहे थे, एक ही बात कह रहे थे कि हमने डी चौक जाना है, और डी चौक पे ही जाके हमने धरना देना है। और ये जो डी चौक है, ये एक रेड एरिया है। वो इस वजह से है कि वहां पे वजीर आजम हाउस भी है, वहां पे असम्बली हॉल भी है, वहां पे बहुत सारे एम्बेसियां भी हैं, बहुत सारे मेन ऑफिस जो है वो भी वहां पे है। आईजी भी वहां पे बैठता है, डीपीओ भी वहां पे बैठता है, यानी कि मेन पाकिस्तान का जो हेड है ना, वो वहां पे होता है। और ये कह रहे थे कि हमने वहां पे धरना देना है। तो गवर्नमेंट ने इजाजत नहीं दी। उन्होंने बोला भी था कि एक साइड पे धरना दे दे, यहाँ पे ना आए। लेकिन इन्होंने क्या किया, पीटीआई वालों ने, ये डी चौक क्रॉस कर गए।
پھر بعد میں رینجر والوں نے یہ گورنمنٹ نے آرمی والے بلا لیے، رینجر والے بلا لیے، اور پولیس جو فورس تھی وہ بہت ہی زیادہ تھی۔ انہوں نے مل کے پہلے تو ان کو اجازت دے دی کہ آپ یہاں تک آ جائے، لیکن جب پی ٹی آئی والے بہت سارے ورکر، جن میں مین علی، اسلام آباد ڈی چوک میں علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی، یہ دونوں ہی وہاں پہ پہنچ چکے تھے۔ یہ ریڈ لائن جو ہے وہ کراس کر چکے تھے۔ بہت ساری آرمی تھی وہاں پہ، بہت سارے پی ٹی آئی کے ورکر تھے، اور ان کا اتنا برا تصادم ہوا کہ آرمی والوں نے بہت سارے شیل بھی پھینکے، انہوں نے آنسو گیس بھی پھینکی، جس سے پی ٹی آئی کے بہت سارے ورکر زخمی بھی ہوئے۔ اس میں کچھ اطلاعات ایسی ہے، کوئی کہہ رہے 2 فوت ہوئے ہیں، کوئی کہہ رہے 3 فوت ہوئے ہیں، کوئی کہہ رہے 300 ہوئے ہیں۔ اس میں کوئی بھی حقیقت ابھی تک نہیں معلوم ہو سکی کہ آخر کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، کتنے مرے ہیں، کچھ اندازہ نہیں ہے۔ آج محسن نقوی صاحب سے بھی کچھ صحافیوں نے سوال پوچھا تھا کہ کتنے آدمی یا کتنے آرمی والے فوت ہوئے ہیں۔ انہوں نے بولا تھا کہ آرمی والے صرف 6 آدمی، جو 6 پولیس آفیسر تھے یا ان کے رینجر والے جو لوگ تھے، وہ شہید ہوئے ہیں، اور پی ٹی آئی والے 1 یا 2 کا نام لے رہے تھے۔ یہ جو کہ بات چل رہی نا کہ 300 والی، وہ محسن علی نقوی کہہ رہے ہیں کہ 300 کہاں پہ ہیں، ہمیں دکھائیں، وہ اسپتال میں ڈیڈ باڈی کہاں پہ پڑی ہوئی ہے، وہ ان کی تفصیلات بتائیں، وہ کون لوگ ہیں، کہاں پہ ہیں۔ ایسا کوئی سسٹم، کوئی چیز آگے نظر نہیں آ رہی۔ اس کے بعد آرمی والوں نے کچھ پی ٹی آئی کے لڑکوں کو اپنے پاس بلایا، کنٹینر کے اوپر بھی چلے گئے۔ جب آرمی والوں کو، رینجر والوں کو معلوم پڑا کہ سب پی ٹی آئی والے ان کے دائرے کے اندر آ گئے ہیں، ڈی چوک کے اندر آ گئے ہیں، تو انہوں نے کیا کیا، یہاں پہ جو صورتحال تھی وہ بدل کی۔ انہوں نے ساری لائٹیں جو وہاں کی تھی بند کر دی، جب وہاں پہ شاپ جو تھی، جو اپارٹمنٹ تھے، جو وہاں پہ بلڈنگیں تھی، ان کی لائٹیں سب کی سب بند ہو گئی، اور اندر جا کے انہوں نے آنسو گیس پھینکی، اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ انہوں نے فائرنگ بھی کی تھی۔ اور وہ رینجر والے جو کہہ رہے ہیں، گورنمنٹ بھی، نون لیگ والے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی آنسو گیس، انہوں نے بھی ہمارے اوپر پتھراؤ کیا ہے۔ اور حقیقت کیا ہے، کچھ لوگ ان کے زخمی ہوئے ہیں، کچھ آرمی والوں کے ہوئے ہیں، لیکن ہم جو لوگ ہیں، میں تو یہی چاہوں گا کہ وہ بھی مسلمان ہے، رینجر والے اور یہ پی ٹی آئی والے بھی مسلمان ہیں، ایک ہی ملک کے رہنے والے ہیں۔ ان کے درمیان یہ تصادم نہیں ہونا چاہیے، جگہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے ہمارا نقصان ہوگا، ہمارے پاکستان کا نقصان ہوگا، ہمارے لوگ مارے جائیں گے۔ پہلے ہی حالات پاکستان کے اتنے اچھے نہیں ہیں، جب ایسے حالات ہوں گے تو ہمارا پاکستان آگے جانے کی بجائے پیچھے کی طرف چلا جائے گا۔ ڈی چوک اسلام آباد میں یہ ان کا جو کنٹینر تھا پی ٹی آئی والوں کا، جہاں پہ انہوں نے دھرنا دینا تھا، یہ علی امین گنڈا پور اور یہ بشرا بی بی نے جس کنٹینر پہ جانا تھا، جس کنٹینر پہ انہوں نے دھرنا تھا، اس کنٹینر کو آگ لگا دی گئی وہاں پہ۔ وہ تو کہتے ہیں ان کے اپنے لڑکوں نے، پی ٹی آئی والوں نے لگائی ہیں، لیکن یہ والے کہتے ہیں کہ انہوں نے، آرمی والوں نے یا پولیس والوں نے گاڑی کو آگ لگا دیا۔ وہ اس آگ لگنے کی وجہ سے وہاں پہ بشرا بی بی بھی بھاگ گئی وہاں سے، وہ خیبر پختونخوا میں چلے گئے، اور علی امین گنڈا پور جو کہ وزیر اعلیٰ ہے، وہ بھی وہاں پہ بھاگ کے چلے گئے۔ جب مین آدمی دونوں بھاگ کے چلے گئے ہیں تو پیچھے سے پی ٹی آئی والوں نے کیا کر، یہ پی ٹی آئی کے جو ہمارے عمران خان کے ٹیگر تھے وہاں پہ، ان کے لوگ تھے پی ٹی آئی والے، وہ ان دونوں کے جانے کی وجہ سے، تو وہ ظاہر بات ہے وہاں پہ وہ کیا کرتے، وہ بھی ساتھ ہی وہاں پہ رفع دفع ہو گئے اور وہاں پہ چلے گئے، جس پہ نون لیگ والے یا آرمی والوں نے وہاں پہ خوب جشن منایا۔ انہوں نے بولا کہ ہمارا جو ہے نا، ان کو بگا کے ہم کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہ کامیابی نہیں ہے۔ میں تو یہی چاہتا ہوں کوئی بھی کام ہو وہ صلح صفائی سے ہونا چاہیے۔ یہ عمران خان کو پچھلے 2-3 سالوں سے اندر کیا ہوا ہے، وہ ایک وقت میں وزیر
आजम भी रह के गए हैं, इनको छोड़ देना चाहिए। अगर इतनी अवाम कहती है तो उनको छोड़ दे, ताकि मुल्क का जो है ना वो बेड़ा गर्क ना हो, वो तसादम ना हो, उनमें जाने ना जाए, उन पे लोग, हमारे लोग जख्मी ना हो। हम तो यही चाहते हैं कि सुलह सफाई हो जाए। अभी देखे वहां पे कितने लोग मर गए हैं, कितने पीटीआई के वाकई मर गए हैं, और कितने ही ज्यादा जख्मी हुए। जख्मियों की जो तादाद है वो बहुत ज्यादा है, कोई वैसे 200 कह रहा है, कोई 250 कह रहा है, कोई 500 भी कह रहा है। उधर ये नून लीग वाले जिनकी हुकूमत है, ये आर्मी वाले, ये कह रहे हैं कि हमारे आर्मी वाले, हमारे पुलिस वाले भी बहुत सारे लोग मारे गए हैं, जख्मी भी हुए हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात करना चाहता हूँ कि नुकसान किसका हुआ? नुकसान अपना हुआ, पाकिस्तान का हुआ, और हमारी जो है ना वो हम नीचे की तरफ आ गए, ऊपर की तरफ जाने की बजाय हम नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। इसके साथ ही मुझे काशिफ के साथ इजाजत है। कैमरामैन, अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।